मिस्टर गौर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब ने एक केपी असम्बली में तकरीर की। उन्होंने कहा कि जो लोग हमें जेलों में डालते थे अब वो खुद जेलों में जाने के लिए तैयार हैं। देखिए, मैं किस तरफ इशारा है ये? पाकिस्तान की अजीब किस्म की सियासत रही है, बरमे लोगों को जेलों में डालने का किसी सूरत वो मैंने कभी फेवर नहीं की। सियासत में रवादारी होना चाहिए, रिस्पेक्ट होना चाहिए, खिदमत होनी चाहिए। खिदमत और पॉलिसी की बेस पे एक दूसरे के साथ आप मुकाबला करें, बजाय इसके कि अपने मुखालिफिन को आप जो उनको जेलों में डालें और फिर आप उनको कर दें। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। रूल ऑफ लॉ यही कहता है कि हर बंदा जो है वो कानून के मुताबिक इनोसेंट हो, और ये मजीद लोगों को जेलों में बुशरा बीबी की सेहत काफी तबीयत खराब है, लोगों उनकी को बेटी जेलों की में डालने दरख्वास्त से में डाला मुल्क गया। और कौम का कोई खिदमत नहीं होगा। बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। उनकी बिल्कुल, बेटी देखो, की जानिब से दोबारा दरख्वास्त लगाई गई है। हमें बहुत तशवीश है। लास्ट टाइम उसकी बेटी की मुलाकात नहीं हो सकी, कल दोबारा दिन है मुलाकातों का। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, आपके वसातत से रिक्वेस्ट करूंगा, सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, काइंडली इन मुलाकातों को न रोकें। कल फैमिली को हर हाल में मिलने दें, हमें मुलाकात कराएं। जब मुलाकातें होगी बेहतरी आएगी। देखो, एक दूसरे को ऐसे दीवारों में चुनना, मैं बाज़ अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता, बट मैं कहता हूँ ज़रा हद हो गई है। अच्छा, ये बताइएगा कि गुज़िश्ता दिन केपी असम्बली में बड़ी तकारीर वगैरह की गई और अली अमीन गंडापुर की जानिब से बड़ा एक तकरीर में उन्होंने कहा है कि जो लोग हमें जेलों में भेजते रहे अब वो खुद जेलों में जाने के लिए भेजा जा रहा है, बल्कि उनको। तो क्या ये वाक़तन ऐसा होने जा रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कोई मामलात हो रहे हैं ऐसे? शानदाना गुलजार साहबा, आपका एक अहम तरीन केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उस पेश रफ्त बताइएगा क्या केस है और उसके अंदर समात में अब क्या होने जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मुझ पे तो आपको पता है कि आज इंटीरियर मिनिस्ट्री पे हम कट मोशंस भी डिस्कस करेंगे, लेकिन इंटीरियर मिनिस्ट्री का सारा ध्यान पीटीआई के एमएनएज, पीटीआई के चेयरमैन वज़ीर आज़म इमरान खान पे है। जो धमाके हो रहे हैं, जो लोग मर रहे हैं, कोई परवाह नहीं है। पाकिस्तान लहू लहान हो गया। परसों बनू में आपने देखा है, डोमेल में जो 7 लोग शहीद हो गए हैं, परवाह नहीं है। कल पता चला है पिंडी की पुलिस ने किसी बच्चे को, 13 साल के बच्चे को उठा के लेके गए, रेडी बांध था, और जब वापस लेके आए तो उसकी आंखें भी निकाली हुई थी, उसके गुर्दे भी है। पता नहीं कितना सच है कितना झूठ है, बट मेरे साथ भी कोई ऐसे ही केस चल रहा है, पेका का है। और अभी 2-3 मुझे नहीं पता में से कौन सा था, क्योंकि हेयरिंग तो हुई नहीं। बट जो इनका अगर लंबे लबाब मैं आपको बता दूँ, एक केस में उन्होंने ये कहा है FIA ने कि NCCIA जो पिछले साल सितंबर में बनी है, उन्होंने सितंबर में बनने के बाद 4 साल इन्वेस्टिगेशन की है। इदारा बनता है 2025 के सितंबर में, लेकिन उन्होंने 4 साल की इन्वेस्टिगेशन कर भी ली। और वो कह रहे हैं कि जो 4 साल में मैं जो बोल रही हूँ, यानी जब से इमरान खान का रजीम चेंज हुआ, इमरान खान की हुकूमत जनरल बाजवा ने और बाइडन ने गिराई, उस टाइम से आज तक मैं जो कह रही हूँ गलत कह रही हूँ। तो जज ने कहा आप कोई कमेंट्स फाइल कर दें, कोई केस बता दें, कुछ तो बता दें कि उन्होंने जो गलत कहा हो। उनके पास जवाब नहीं होता, उल्टा मुझे कहते हैं इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन कर दो। मैंने तो ज्वाइन कर दी, अब आगे बताओ क्या करते। ब्लैकमेल है ना, 28 से तरमीम लेके आना चाह रहे हैं, किसी को पैसे से ख़रीदेंगे, किसी को बदमाशी से तंग करेंगे, किसी को उठा लेंगे, किसी को जेल में डाल देंगे। तरीके तो उनके यही हैं। ऐसा जो कुछ भी नहीं पता। मैं तो खान साहब से जो मेरी आखिरी मुलाकात हुई थी वो हुई थी अगस्त 2024 में, और खान साहब तब भी बात कहते थे कि मुझे पाकिस्तान के हक़ में माफ़ी तलाफ़ी चाहिए, पाकिस्तान के लिए मुझे अमन चाहिए। ये तो जुनैद अकबर ने भी उस दिन कहा था कि हो नहीं सकता कि आप खान पे 300 केस करें और फिर शहबाज शरीफ पे 200 केस ना हो। वो बात तो थी, लेकिन देखिए ये गुस्से में है, खान के MNAs है, खान के वफादार है, खान की तकलीफ पे तंग होते हैं। देखी जाएगी इंशाल्लाह। थैंक यू। फ्रंट पे हमारी कोई बात नहीं चल रही। अच्छा, क्या फौजा आसिफ फौज के साथ साथ वज़ीर कानून से राब्ते हैं, राना सनाउल्लाह से राब्ते हैं, कोई राब्ता हुआ? देखिए, वो आए ज़रूर थे, उनसे हमारा रब्ता हुआ है। वो असम्बली के फ्लोर पे आए थे, हमारा हाई हलो हुआ है उस पर असम्बली के फ्लोर पे। लेकिन शॉर्ट ऑफ इट देखो, मुज़ाकरात बड़े संजीदा अमल है, इसके लिए आगे किसी जगह बैठना होगा, कोई त्यौहार तय करने होंगे, किस तरीके से आगे बढ़ना होगा। सियासी मसाइल का सियासी हल ढूंढना बड़ी संजीदगी का मुजाहरा करना पड़ता है। फिलहाल तो मामले पर बात हुई थी, कोई चाहते हैं देखो, कि फिलहाल तो कोई ऐसी बात नहीं हुई जो मैं कहूँ कि जी हम इवन क्लोज टू मुज़ाकरात के टेबल पर बैठने के लिए हैं। होना चाहिए ज़रूर, उसमें देर नहीं होनी चाहिए, इब्तिदा होनी चाहिए। कल खान साहब के साथ मुलाकातों का टाइम के दिन है, हमारी मुलाकातों का, फैमिली की मुलाकात का, बुशरा बीबी की मुलाकात का। अगर ये मुलाकात आप नहीं कराएंगे, इसका मतलब है कि 35 हफ्ते आपने उससे बात नहीं कराई, आपने इसको किसी से मिलने नहीं दिया। आज भी पता नहीं है कि उनको 5 इंजेक्शन लगाने की ज़रूरत क्यों कर पेश आई। तो इतने लीडर को आप इतना बंद करें, इतना गैर इंसानी रवैया आप रखेंगे तो आपके साथ असम्बली में क्या करेंगे? देखिए, सियासत में किसी को आप माइनस नहीं कर सकते, और ख़ान के पास जब तक खुदा की ये मखलूक है जो उसके पास है,
اس لیے وہ کسی صورت مائنس نہیں ہو اچھا، سکتا. اب آپ- کچھ حل نکالنا ہوگا. اب آپ سے سوال ہے ہمارا کامن، یہ معاہدہ جو ہوا ہے رات کو، بیرسٹر گوشت صاحب اس پہ کیا پیش رفت ہوگی؟ دیکھیے معاہدہ ہو گیا، بہت سارے لوگ خوش ہیں، ہر پاکستانی خوش ہے، بہت اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، اور مڈل ایسٹ میں پیس لانا کوئی آسان کام نہیں ہے، اور مڈل ایسٹ میں پیس آ گیا ہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ بنیاد بنے گا. لیکن میں یہ ضرور کاشسلی کہوں گا کہ ڈونٹ بی ٹو آپٹیمسٹک، کاشسلی آپٹیمسٹک ہمیں ہونا ہوگا. اپنا کنٹینیو رکھا بمبارڈمنٹ، ابھی بھی سدن پوری دنیا کو کرنا ہوگا کہ راہٹ ہے، جب چاہے جنگ شروع کرے، جب چاہے بند کرے، جب چاہے ایکارڈ کرے، جب چاہے اس کو توڑے، اور لوگوں کی سورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو وائلیٹ کرے، انٹرنیشنل لا کو وائلیٹ کرے، ہیومن رائٹس کو وائلیٹ کرے. بٹ ان فیکٹ اکارڈنگ ٹو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس انہوں نے کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی کی ہے، وار کرائمز کی ہے، اس کو بھی روکنا ہوگا. اگر آپ تو آپ بلا کوشش کریں، مڈل ایسٹ میں پیس نہیں آ سکتا. اس ایکارڈ کے ساتھ یہ ہونا چاہیے کہ جہاں پیس کی کوشش ہو وہاں ارسپانسبل اسٹیٹمنٹ نہ ہو، اور وہاں بش کو بھی تھوڑا لگام لگانا کن ہوگا. الفاظ میں ویلکم کرتے ہیں اور ایک معاہدہ پایا؟ میں کر چکا ہوں، بہت اچھا ہے، بہت خوش آئند ہے، بہت خوش آئند ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. بیرسٹر گور صاحب، علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک کے پی اسمبلی میں تقریر کی، انہوں نے کہا کہ جو لوگ ہمیں جیلوں میں ڈالتے تھے اب وہ خود جیلوں میں جانے کے لیے تیار ہیں. دیکھیں میں کس طرف اشارہ ہے یہ؟ پاکستان کی عجیب قسم کی سیاست رہی ہے، برمے لوگوں کو جیلوں میں ڈالنے کا کسی صورت وہ میں نے کبھی فیور نہیں کی. سیاست میں رواداری ہونا چاہیے، رسپیکٹ ہونا چاہیے، خدمت ہونی چاہیے. خدمت اور پالیسی کی بیس پہ ایک دوسرے کے ساتھ آپ مقابلہ کریں، بجائے اس کے کہ اپنے مخالفین کو آپ جو ان کو جیلوں میں ڈالیں اور پھر آپ ان کو کر دیں. نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. رول آف لا یہی کہتا ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ قانون کے مطابق انسنٹ ہو، اور یہ مزید لوگوں کو جیلوں میں بشرا بی بی کی صحت کافی طبیعت خراب ہے، ان لوگوں کی کو بیٹی جیلوں کی میں ڈالنے درخواست سے میں ڈالا ملک گیا. اور قوم کا کوئی خدمت نہیں ہوگا. بشرا بی بی کی صحت کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبریں آ رہی ہیں، ان کی بالکل، بیٹی دیکھو، کی جانب سے دوبارہ ہمیں- درخواست لگائی گئی ہے. ہمیں بہت تشویش ہے. لاسٹ ٹائم اس کی بیٹی کی ملاقات نہیں ہو سکی، کل دوبارہ دن ہے ملاقاتوں کا. میں ریکویسٹ کروں گا، آپ کی وساطت سے ریکویسٹ کروں گا، سب سے ریکویسٹ کروں گا، کائنڈلی ان ملاقاتوں کو نہ روکیں. کل فیملی کو ہر حال میں ملنے دیں، ہمیں ملاقات کرائے. جب ملاقاتیں ہوگی بہتری آئے گی. دیکھو ایک دوسرے کو ایسے دیواروں میں چننا، میں بعض الفاظ استعمال نہیں کرتا، بٹ میں کہتا ہوں ذرا حد ہو گئی ہے. شاندانہ گلزار صاحبہ، آپ کا ایک اہم ترین کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس پیش رفت کیے گا. کیا کیس ہے اور اس کے اندر سماعت میں اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی. مجھ پہ تو آپ کو پتہ ہے کہ آج انٹیریئر منسٹری پہ ہم کٹ موشنز بھی ڈسکس کریں گے، لیکن انٹیریئر منسٹری کا سارا دھیان پی ٹی آئی کے ایم این ایز، پی ٹی آئی کے چیئرمین وزیر اعظم عمران خان پہ ہے. جو دھماکے ہو رہے ہیں، جو لوگ مر رہے ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہے. پاکستان لہو لہان ہو گیا. پرسوں بنو میں آپ نے دیکھا ہے ڈومیل میں جو 7 لوگ شہید ہو گئے ہیں. پرواہ نہیں ہے. کل پتہ چلا ہے پنڈی کی پولیس نے کسی بچے کو، 13 سال کے بچے کو اٹھا کے لے کے گئے، ریڑھی باندھ تھا، اور جب واپس لے کے آئے تو اس کی آنکھیں بھی نکالی ہوئی تھی، اس کے گردے بھی ہے. پتہ نہیں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے. بٹ میرے ساتھ بھی کوئی ایسے ہی کیس چل رہا ہے، پیکا کا ہے، اور ابھی 2-3 مجھے نہیں پتہ میں سے کون سا تھا کیونکہ ہیئرنگ تو ہوئی نہیں. بٹ جو ان کا اگر لبے لباب میں آپ کو بتا دوں، ایک کیس میں انہوں نے یہ کہا ہے ایف آئی اے نے کہ این سی سی آئی اے جو پچھلے سال ستمبر میں بنی ہے، انہوں نے ستمبر میں بننے کے بعد 4 سال انویسٹیگیشن کی ہے. ادارہ بنتا ہے 2025 کے ستمبر میں، لیکن انہوں نے 4 سال کی انویسٹیگیشن کر بھی لی. اور وہ کہہ رہے کہ جو 4 سال میں جو بول رہی ہوں، یعنی جب سے عمران خان کا رجیم چینج ہوا، عمران خان کی حکومت جنرل باجوہ نے اور بائیڈن نے گرائی، اس ٹائم سے آج تک میں جو کہہ رہی ہوں غلط کہہ رہی ہوں. تو جج نے کہا آپ کوئی کامنٹس فائل کر دیں، کوئی کیس بتا دیں، کچھ تو بتا دیں کہ انہوں نے جو غلط کہا ہو. ان کے پاس جواب نہیں ہوتا، الٹا مجھے کہتے ہیں انویسٹیگیشن جوائن کر دو. میں نے تو جوائن کر دی، اب آگے بتاؤ کیا کرتے. بلیک میل ہے نا. 28 ترمیم لے کے آنا چاہ رہے ہیں، کسی کو پیسے سے خریدیں گے، کسی کو بدماشی سے تنگ کریں گے، کسی کو اٹھا لیں گے، کسی کو جیل میں ڈال دیں گے. طریقے تو ان کے یہی ہیں. تھینک یو سو مچ.